बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 10 जून है साल 2021। कप्तान ने बजट से एक दिन कबल अपोजिशन को बड़ा झटका लगाया है। सब ने सर पकड़ लिए। डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद के असल मकासद क्या है? जहांगीर तरीन और शहबाज शरीफ के खिलाफ FIA ने चीनी स्कैंडल में तहकीकात मुकम्मल कर ली है। इस पर आज सबसे पहले बात करते हैं। सियासत में अगर 2 नंबरी का अरूज देखना हो तो चीनी स्कैंडल की ये रिपोर्ट है जो FIA ने दी, और इससे कबल आप ऑलरेडी देख चुके हैं कि जिस तरीके से पता चला अरबों रुपए का डाका डाला गया कौमी खजाने को भी और पाकिस्तानी कौम को भी। लेकिन ये मुख्तलिफ जमातों के अंदर दाखिल है, PTI, ANP, पीपल्स पार्टी, नून लीग। इसलिए जिसकी भी हुकूमत हो ये चीनी माफिया की ही हुकूमत होती है। इसलिए अब यहाँ पर जो रिपोर्ट FIA की तहकीकाती कमेटी ने दी है उसके आम नुकात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तफसीली जो रिपोर्ट है उसके अंदर करार दिया गया कि 100 अरब से ज्यादा की रकम चीनी की सट्टेबाजी के जरिए कमाई गई है, जबकि चीनी की जखीरा अंदोजी में भी शुगर मिल मालकान मुलव्वस है। जबकि जहांगीर तरीन, हमजा शहबाज, शहबाज शरीफ, खुसरो बख्तियार समेत दीगर शुगर मिल मालकान के कैश बॉय और सट्टाबाज ब्रोकर्स भी एक ही हैं। असल में ये है ही एक, बस आवाम को दिखाने के लिए पार्टीज जुदा हैं, इनके नारे जुदा हैं। FIA राय के मुताबिक जब तहकीकात मुकम्मल हो गई तो जरूरी नहीं कि गिरफ्तार भी किया जाए। तमाम रिकॉर्ड और तहकीकाती रिपोर्ट DG FIA समेत शहजाद अकबर को भी फराम कर दी गई है। चीनी की सट्टेबाजी की वजह से अरबों रुपए का टैक्स भी चोरी किया गया है और FIA टैक्स रिकवर नहीं कर सकती। ये काम FBR का है। FIA ने जो फ्रॉड हुआ उसको मुकम्मल छानबीन की। FIA को जहांगीर तरीन की तरफ से मजीद कुछ शवायद फराम किए गए हैं। FIA को जो शवायद और दस्तावेजात मिली है वो जहांगीर तरीन ने चार्टर अकाउंटेंट और FBR के साबक अफसर आला की मदद से तैयार किए। इनको भी रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया गया है, जबकि FBR इस पर क्या कार्रवाई करता है ये FBR ही बता सकता है। वजीर आजम इमरान खान जो टास्क FIA को दिया था वो पूरा कर दिया गया है। FIA की तहकीकाती रिपोर्ट पर अमल दरामद किस से कराना है, कानूनी हैसियत क्या है, हुकूमत अच्छी तरह जानती है। FIA को जो जिम्मेदारी दी गई थी वो पूरी की गई। FIA ने सट्टाबाजी से लेकर कमीशन, एजेंट, ब्रोकर समेत शुगर माफिया और मालकान सब के बारे में तफसील के साथ रिकॉर्ड फराम कर दिया है। अब FIA ने अपनी तहकीकात मुकम्मल की है और टैक्स से रिलेटेड मामलात है और उनका ये कहना है कि अब ये FBR का काम है और हुकूमत जो टास्क देगी उसके मुताबिक हम अमल दरामद करने के पाबंद हैं। लेकिन देखिए कि किस तरीके से अरबों रुपए का चूना लगाया गया और इसके बावजूद ये सारे लोग अपने आप को दुरुस्त भी करार दे रहे हैं। अब अपोजिशन इस वक्त आबाद बाख्ता हो चुकी है। आपको इल्म है कि इससे कबल उन्होंने वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के ऑप्शन पर भी गौर किया। इससे कबल मुजाहरों का भी ऐलान किया गया, जलसे भी हुए, बड़े बड़े धरनों का प्लान हुआ, सारा कुछ ठुस हुआ। और हमेशा हुकूमत को पहले दिन से तमाम तबका मलामतिया के सहाफी भी गिराने पर लगे हुए हैं, लेकिन वो ये काम नहीं कर सके। आजकल चूंकि बजट का सीजन है और बजट कल पेश होने जा रहा है, लेकिन उससे कबल अपोजिशन अपनी ताकत टेस्ट करना चाहती है। वो देख रही है कि एक तरफ चौधरी बरादरान अकड़े हुए हैं और वो कहते हैं कि हम आपकी कानून साजी में हिस्सादार नहीं बनेंगे जब तक हमारा ज्यादा हिस्सा आप हमें नहीं देंगे। और इसके लिए आपको इल्म है वो ज्यादा तरक्याती बजट मांग रहे हैं, कुछ अपॉइंटमेंट्स करना चाहते हैं, वो उसके अंदर अख्तियार मांगते हैं जो उनका तरीका कार है। चौधरी बरादरान एक तरफ है यानी काफ लीग, और दूसरी तरफ जो जहांगीर तरीन ग्रुप है वो भी ऑलरेडी आपको इल्म में इख्तलाफात का इजहार कर चुका है। तो अपोजिशन इस डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद के जरिए ये चेक करना चाहती है कि हमारी ताकत कितनी है, हमारे अपने बंदे भी वोट देते हैं नहीं देते, ताकि जिस तरीके से आगे बजट अप्रूव होने के बाद कप्तान इनके साथ करने जा रहा है, FIA और दीगर इदारे मुतारक हो रहे हैं, तो उससे कबल हमें चेक करना है ताकि कल को अदम एतमाद वजीर आजम के खिलाफ अगर लाने की पोजीशन में हूं तो क्या पोजीशन बनती है, और पंजाब के अंदर कोई इस तरह का ऑप्शन आता है तो क्या अपोजिशन दोबारा मिल बैठ सकती है या नहीं। तो डिप्टी स्पीकर ऑलरेडी उनको काफी टाइम भी देते हैं, कोई बहाना नहीं है, चूंकि वो फजूलियात उसके अंदर लेकर आते हैं, एजेंडे पर गुफ्तगू नहीं करते, जो बिल पेश किया जाता है उससे मुतलका गुफ्तगू नहीं होती, वाकआउट उन्होंने करना होता है। तो इसलिए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर हमेशा उनको कहते हैं कि आप संजीदा गुफ्तगू करना चाहते हैं तो पार्लियामेंट का प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है, लेकिन जहां पर आप जो है अपने मछली मंडी का माहौल बनाना चाहते हैं तो इसके ना रूल्स इजाजत देते हैं और ना ये कोई जमहूरी तकादा है। लेकिन बहरहाल वो इस मामले पर डटे हुए हैं। लेकिन वजीर आजम ने एक बड़ा उनको जो आज जबरदस्त तरीके से सरप्राइज दे दिया है वो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग, यानी ओवरसीज पाकिस्तानियों को
جو ووٹ کا حق دیا گیا ہے، یہ بڑا ایک سرپرائز دیا جس نے ان کو حیران بھی کیا، ان کو پریشان بھی کیا۔ اور اس معاملے کے اندر ڈاکٹر بابر اعوان کہتے ہیں کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو مبارکباد، 73 سال بعد اوورسیز پاکستانیز کے رائٹ آف ووٹ کا بل پاکستان کی قومی اسمبلی سے منظور کر دیا گیا۔ اپوزیشن نے ووٹنگ کا بائیکاٹ کیا اور بل کی مخالفت بھی کی۔ اب بل سینٹ آف پاکستان میں پیش ہوگا۔ تو یہ ایک بڑا دیرینہ خواب ہے۔ اپوزیشن نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، مشکل میں بھی ہے، لیکن ان کو یہ پتا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو علم ہے کہ جب سے وزیر اعظم عمران خان آیا ہے اس کے بعد ہر ملک کے اندر پاکستانی ہونے پر پہلے سے زیادہ فخر ہوا ہے، چونکہ پہلے چور ڈاکو لٹیروں کا وہ ایکسپوجر نہیں تھا، دنیا کے اندر پہچان ان کی اچھی نہیں تھی۔ عمران خان ایک پرسنالٹی ہونے کی حیثیت سے ان کو سوٹ کرتا ہے، اور پھر جس طریقے سے بیرونی تمام سفارت خانوں کو ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ نے اوورسیز پاکستانیز کے مسائل حل کرنے ہیں ورنہ آپ کے خلاف تعدیبی کارروائی ہوگی، چونکہ جس طریقے سے ہمارے اوورسیز پاکستانی زر مبادلہ پاکستان میں بھیج رہے ہیں، ترسیلات زر بھیج رہے ہیں، اس کا اعتراف جا بجا حکومت کر رہی ہے۔ ڈیجیٹل جو اکاؤنٹس ہیں اس کے اندر بھی $1 ارب سے زائد رقم جمع ہو چکی ہے، حکومت نے اس کا اعتراف کیا ہے۔ تو قومی اسمبلی سے یہ بل اب اپروو ہوا ہے اور لوگوں نے پہچان لیا ہے بیرونی دنیا کے اندر بھی کہ یہ پیپلز پارٹی نون لیگ والے، ان کو حکومت بلاتی رہی، آئیے آپ کمیٹیوں میں بیٹھیے، ڈسکس کیجئے، کوئی آپ کا پوائنٹ ہے وہ ہم لینے کے لیے تیار ہیں، دلیل کے ساتھ ہم یا قائل ہو جائیے یا ہمیں قائل کر لیجئے۔ لیکن ان کا ایجنڈا چونکہ یہ تو ہے نہیں پاکستان کے مفاد کے اندر، انہوں نے نہ کوئی بات سننی ہے، نہ قائل کرنا ہے، نہ قائل ہونا ہے۔ مخالفت برائے مخالفت کا نام یہ اپوزیشن رکھ دیا گیا، تو حکومت نے بھی اب فیصلہ کیا ہے کہ تیز تر جو یہ کرتے ہیں دینگا مشتی کرنے دو اور قانون پاس کرتے جاؤ۔ اب ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ آئی ہے جو میں آپ کے سامنے اس کے ساتھ ہی رکھنا چاہتا ہوں، اور آج جو قومی اسمبلی کے اجلاس کے اندر جو زیادہ آج گفتگو ہوئی ان تمام موضوعات کا ہم احاطہ کرتے ہیں۔ ایک تو جو آج آپ کو علم ہے ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان اور قادر خان مندوخیل ان کا جو معاملہ ہے وہ ڈسکس ہوا، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ایوان کو سنجیدہ لیا جائے۔ تلاوت کے بعد فوراً یہ ہنگامہ آرائی کا ان کا پلان ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ، اے این پی، فضل الرحمان، یہ سارے لوگ بغیر کسی وجہ سے واک آؤٹ کر جاتے ہیں اور وہاں پر نعرے بازی کا ایک ماحول ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں انہوں نے کہا کہ نہیں ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا کہ اپوزیشن کے مطابق قائمہ کمیٹیوں میں کام نہیں ہوتا۔ الیکشن ایکٹ 9 ماہ قائمہ کمیٹی میں رہا، وہ کہتے ہیں 9 مہینے یہ قائمہ کمیٹی میں رہا ہے، اپوزیشن کمیٹی میں روڑے اٹکاتی رہی۔ ایک طرف الیکشن صاف اور شفاف کرانے کی بات کی جاتی ہے، دوسری طرف الیکشن ایکٹ پر بحث سے اپوزیشن گریز ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ آج معمول کے ایجنڈے پر اسی نکات کو شامل کرنا تھا، لیکن دال میں کچھ کالا ہے، اسی وجہ سے آج حکومتی ارکان کی تعداد بھی زیادہ ہے، لگتا ہے کوئی خاص کام ہونے جا رہا ہے۔ آج حکومت خاموشی سے اس ایوان سے بھارتی دہشت گرد گلبھوشن یادیو کے لیے بل پاس کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ میرا ضمیر، یہ ذرا آپ نے توجہ کرنی ہے کہ یہ کتنے بڑے منافق ہیں، کس طریقے سے عوام کو گمراہ کرتے ہیں۔ اب چونکہ ان پر الزام لگتا تھا کہ نواز شریف گلبھوشن یادیو کا نام بھی نہیں زبان سے لیتا تھا، تو یہ ان پر الزام لگتا ہے، اور پھر جتنا طبقہ ملامتی ہے صحافیوں کا ان پر بھی یہ الزام لگتا ہے بھارتی لابی کا جو فرد ہونے کی حیثیت سے۔ تو اب یہ اس دبے کو دھو کر حکومت پر چسپاں کرنا چاہتے ہیں، لیکن جو وزیر قانون نے آج ان کا منہ بند کیا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ اب ان کو بند ہو جانا چاہیے۔ اب اس پر یہ کہتے ہیں کہ جو احسن اقبال ہے وہ کہتے ہیں کہ میرا ضمیر اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ اس قانون کے پاس ہونے کا الزام اپنے سر اٹھا لوں، خاص طور پر گلبھوشن کے لیے مخصوص قانون سازی کی اجازت نہیں دیں گے۔ احسن اقبال نے کہا ہے کہ بھارتی جاسوس کے لیے قانون سازی کو ہماری نسلیں معاف نہیں کریں گی۔ کل تک گلبھوشن کا نام نہ لینا ایشو بنا لیا گیا تھا، ایجنڈے میں ایسے ایشو شامل کیے گئے جو بڑا مسئلہ بن گئے۔ ہم یہ اجازت نہیں دیں گے کہ اس مقدس ایوان میں جاسوس کے لیے خصوصی قانون سازی کی جائے۔ حکومت کس طریقے سے یہ قانون سازی کر رہی ہے؟ اب یہ سخت جملے ہیں، بظاہر عام آدمی کو متاثر کرتے ہیں، لیکن اس پر جو وزیر قانون ہے فروغ نسیم صاحب، انہوں نے جواب دیا کہ احسن اقبال آپ جو بات کر رہے ہیں وہ بھارت چاہتا ہے، میں سمجھتا ہوں آپ نے عالمی عدالت انصاف کا فیصلہ نہیں پڑھا، اور اگر پڑھ رکھا ہے تو مجھے بہت حیرت ہے کہ آپ یہ بات کر رہے ہیں اگر ہم یہ قانون نہیں لے کر آئیں گے
तो आलमी अदालती इंसाफ में हमारे खिलाफ तो इन्हें अदालत की कार्रवाई हो सकती है। मैं आपके सामने ये सारा फैसला पढ़ देता हूं, जिसका पैरा 146 ये है कि कुलभूषण को फांसी देने के फैसले को रिव्यू करना पड़ेगा। यही वो कानून है जो फैसले पर नजरसानी को यकीनी बनाएगा। अपोजिशन की जानब से नारेबाजी होती रही और पूरा जो कानून है, जिस तरीके से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने फैसला दिया था और उसके अंदर भारतीय जासूस के हवाले से सजाए मौत देने से रोक दिया था, नजरसानी पर पाबंद किया था, ये पूरा कानून उन्होंने पढ़कर रखा। और अरस्तु जो है उसको जवाब तो आता नहीं। सबसे बड़ा जवाब यही है जो जिस तरीके से वो कादर पटेल उन्होंने तकरीर की और कहा कि हम अपोजिशन जो है वो वॉकआउट कर रहे हैं और आपके खिलाफ हम अदम एतमाद ला रहे हैं, लिहाजा चलो जनाब हम जा रहे हैं और हम इसका हिस्सा नहीं बनते, चूंकि जवाब है कोई नहीं। और ये एक बड़ा सरप्राइज दिया है कप्तान की टीम ने। और जिस तरीके से प्लानिंग की गई थी कि ये बंदे नंगे होने चाहिए, ना इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग यानी साफ और शफाफ इलेक्शन ये चाहते हैं। एक तरफ आवाम के सामने ये धांधली का रोना रोते हैं, लेकिन जब साफ और शफाफ इलेक्शन का मामला हो, कायमा कमेटियों के अंदर बहस करनी हो, पार्लियामेंट में बात करनी हो, तो ये वॉकआउट कर जाते हैं। और ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये वोट का हक इसलिए नहीं देना चाहते कि शायद ज्यादा वोट इमरान खान को पड़ जाएंगे और हमें वहां से जूते पड़ेंगे। तो वो पूरा जो खेल था आज उनको बड़ा झटका लगा है और उनकी मुखालफत और वॉकआउट के बावजूद ये कानून कौमी असम्बली से पास हो गया और उनको समझ कुछ नहीं आई। और उन्होंने कहा कि हम तरीके अदम एतमाद लाकर हुकूमत को चेक कर लेते हैं, अपने अरकीन को भी चेक कर लेते हैं, वफादारी को, और जरा बल्ले बल्ले बनाएंगे। बजट सेशन के अंदर भी हम धींगा मुश्ती करेंगे, चूंकि हमने लाजक के साथ रद्द करना नहीं है। बहरहाल अब हुकूमत ने फैसला किया है कि सेनेट और कौमी असम्बली से हमने जो बिल पाकिस्तान के मफाद में है वो पास करवाते जाएंगे और ये अपने नारेबाजी करते रहें। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।